तो पंजाब और दिल्ली में जो MLAs है वो ऑटो वाले बने हैं। जो हमारा 5 साल का एक CM जो पंजाब में था छन्नी, उनको जो है एक मोबाइल रिपेयर शॉप वाले ने हरा दिया। आपकी बात है तो हमें समझ आना चाहिए। अगर ये एक तरफ से बोल रहे यहाँ पे नॉर्मल सी है, हमने यहाँ पे जो है डेवलपमेंट किया है, तो कराए इलेक्शन। हम भी इंतजार कर रहे हैं, देखते हैं अगर लोग इनके साथ है तो सही है, जमहूरियत ने तो ताकत दी है, इन्हीं को चुनेंगे। पर ये इनके मन में डर है, चाहे ये कुछ भी कर ले। क्या आप भी उन लोगों से पैसा लेंगे जिन्हें आप मैंडेट देंगे? जनाब, पैसों की तो बात ही नहीं है। लोग तो परेशान है, बहुत सारे लोग हमारी पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, इसलिए जा रहे हैं क्योंकि उनको पैसे नजर आते हैं बाकी जमातों में। हमारी जमात में तो पैसे ही नहीं है जनाब। हमने बिजली जो है मुफ्त फराहम की लोगों के लिए। पंजाब में जो है हमने जो डेलीवेजर्स है कहीं 20,000 से ज्यादा डेलीवेजर्स जो है उनको परमानेंट किया। और यहाँ जम्मू कश्मीर में हो सकता है आप इलेक्शन जीतें और यहाँ आपकी हुकूमत हो, तो यहाँ जो जम्मू कश्मीर के लोग जूझ रहे हैं जैसे मसाइल है, क्या करेंगे आप? इन जो मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी जो है ये सिर्फ सत्ता की भूखी, पावर की भूखी है। ये ठीक है, कराइए इलेक्शन, डर किस बात का है? तो इलेक्शन क्यों नहीं करा रहे? एक तरफ से ये बोल रहे हैं, एक तरफ से ये इलेक्शन नहीं करा रहे, तो ये तो तज़ाद। हमारे साथ रिजवान साहब है जो जम्मू कश्मीर आम आदमी पार्टी के स्पोक्समैन है, जम्मू कश्मीर में प्रेसिडेंट है यूथ्स का, ये भी एजाज़ नहीं हासिल है। तो जनाब रिजवान साहब से थोड़ा जानना चाहेंगे हम आम आदमी पार्टी का जो मंशूर है, जो मकसद है जम्मू कश्मीर में, इन्हें इलेक्शन में आना है नहीं आना है, या जो आज का इन्होंने ये इजलास तलब किया था, तो इस सिलसिले में क्या कार्रवाई हुई, क्या बात हुई यहाँ पे? रिजवान साहब जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ये मौका देने के लिए, अपनी बात रखने का आपके माध्यम से। पहली बात ये है कि जो आम आदमी पार्टी है ये बेसिकली एक वो तहरीकी पार्टी है जिसने पॉलिटिकल जो फंक्शनिंग है, जो पॉलिटिकल मैकेनिज़्म है और जो ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स है उसको चैलेंज किया है। तो आम आदमी पार्टी जम्मू कश्मीर में पिछले कई सालों से काम कर रही है और 1 साल से हम पूरा एक्टिव है, हमारे लोग पूरे एक्टिव है ग्राउंड पे। और हम जो इसलिए ये ऐसा हो सकता है कि जैसा आपने सवाल किया कि आम आदमी पार्टी तैयार है इलेक्शन लड़ने के लिए। जनाब बिल्कुल हम तैयार है इलेक्शन लड़ने के लिए, लेकिन हमारे जो तौर तरीके, ये सवाल इसलिए आपके मन में होगा क्योंकि जो हमारे तौर तरीके हैं सियासत करने के, हमारा ट्रेडिशनल वे नहीं है सियासत करने का। हम ऐसी सियासत नहीं करते जो ट्रेडिशनली लोग करते हैं, एक दिखावे की सियासत, एक बनावट की सियासत। हमारी सियासत जो है वो एक जो गरीब आवाम है, जो मजलूम आवाम है, जो ऐसा अवाम है जिसे 70 साल से जिसका इस्तिसाल हुआ, उस मजलूम अवाम तक पहुंचना, उस माँ बहन तक पहुंचना, उस नौजवान तक पहुंचना जिसका सियासी तौर पे इस्तिसाल हुआ है। तो हमारी सियासत जो है इस पे मबनी है और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में जो भी इलेक्शन होंगे यहाँ पे हम बिल्कुल पार्टिसिपेट करेंगे और अच्छे तौर से लड़ेंगे। रिजवान साहब, क्या आप समझते हैं यहाँ पे इलेक्शन होंगे और ज़रूर होंगे क्या? देखिए, जो हमारा देश है ये जमहूरी देश है। ये जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरियत में जो सबसे बड़ा हक जो हमें है और जमहूरियत जो सबसे बड़ी ताकत एक इंसान को देती है, एक आवाम को देती है, वो है कि आपका वोट, कि आपको वो ताकत देते हैं कि आप खुद से एक जो है नुमाइंदा चुने। तो उस नुमाइंदे से, उस ताकत से हमें कोई नहीं रोक सकता है। हाँ, कुछ जो सियासी पार्टीज है जैसे भारतीय जनता पार्टी अभी हिंदुस्तान में है, ये जो है कॉन्स्टिट्यूशन का और जमहूरियत का जो है इन्होंने वक्तन फवक्तन जनाजे निकाले हैं। लेकिन जो है ये देश जो है ये बहुत बड़ा देश है। इसे कोई जो नेफोरियस डिजाइन्स है कुछ लोगों के, वो उससे ये देश जो है कमजोर नहीं पड़ेगा। और आने वाले वक्त में जो है इलेक्शन इनको करा नहीं पड़ेंगे, चाहे 1 साल बाद, 6 महीने बाद, या जब भी तब भी इनको इलेक्शन कराएंगे। और जब भी इलेक्शन होगा इंशाअल्लाह ताला यहाँ के लोग जो है इस बार बहुत यहाँ के लोगों ने सियासत देखी है और ये लोग जानते हैं कि किस इंसान को वोट देना है, क्योंकि सबसे बड़ा इम्तिहान जो इस बार है वो सियासी पार्टीज का नहीं है, सियासी जमातों का नहीं है। इस बार जो इम्तिहान होगा इंशाअल्लाह ताला वो सबसे बड़ा इम्तिहान लोगों का है, क्योंकि लोग ही जो है असली ताकत देते हैं, लोग ही जो है नुमाइंदे चुनते हैं, लोग ही जो है सत्ता में लोगों को बिठाते हैं और गवर्नमेंट्स बनाते हैं। और ये लोगों को समझ आया है कि असली ताकत इन सियासतदानों के पास नहीं, असली ताकत हमारे पास है। रिजवान साहब, आप जम्मू कश्मीर में आम आदमी पार्टी के स्पोक्समैन हैं जी, और आम आदमी पार्टी से जुड़े जो यूथ है उनके प्रेसिडेंट भी है।
آپ نے شاید یہ سنا ہوگا کہ بی جے پی کے جو سینئر لیڈرز ہیں انہوں نے ایک کلیئر میسیج دی ہے کہ الیکشن تب تک نہیں ہوں گے جب تک میں پورے زیرو گراؤنڈ پر صفائی ہو. سب سے بڑی چیز جو ہے، یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی ایک طرف سے یہاں پہ G20 کراتی ہے، ایک طرف سے یہ کہتی ہے کہ جو کشمیر ہے، آئین میں یہ جو پارلیمان میں یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کشمیر میں ڈیولپمنٹ لائی. کشمیر اب ویسا نہیں رہا. تو آپ مجھے بتائیے، اگر کشمیر میں انہوں نے اتنا کام کیا ہے، اتنی ڈیولپمنٹ کی ہے، تو ٹھیک ہے کرائیے الیکشن، ڈر کس بات کا ہے؟ تو الیکشن کیوں نہیں کرا رہے؟ ایک طرف سے یہ بول رہے ہیں، ایک طرف سے یہ الیکشن نہیں کرا رہے، تو یہ تو تضاد. یہ معلوم ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی جو ہے یہ صرف ستا کی بھوک کی، پاور کی بھوک کی ہے. انہوں نے راجنیتی جو کی ہے ہندوستان میں، پورے ہندوستان میں بٹوارے کی راجنیتی کی ہے. یہ ہندوستان اگر بنا ہے، یہ دیش جو ہمارا اتنا بڑا دیش ہے، جو آگے بڑے ریاستوں، بڑے کنٹریز سے جو مقابلہ کر رہا ہے، بڑے دیشوں سے جو مقابلہ کر، اگر ہندوستان مقابلہ کر رہا ہے بڑے دیشوں سے، تو اس وجہ سے کر رہا ہے کیونکہ یہاں کا جو ہے ہر ایک کا کنٹریبیوشن رہا ہے، چاہے ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو اور عیسائی ہو. یہ اس بھائی چارے کو توڑنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں کہ ایسے کروڑوں لوگ یہاں پر آئے اور گئے ہیں، ایسے لاکھوں ہزاروں حکمران آئے ہیں گئے ہیں، لیکن جو اصلی طاقت ہے، اصلی طاقت لوگوں کی ہوگی. یہ ان کو ابھی سمجھ نہیں آ رہی. یہ ان کو تب سمجھ آئے گی جب ان کو لوگ جو ہے ستا سے اتاریں گے اور گھسیٹ دیں گے ان گاٹیوں میں، ان کالی گاٹیوں میں جہاں سے ان کی واپسی نہیں ہوگی. اچھا رضوان صاحب، اگر الیکشن ہوں گے نہیں تب آپ کا ایجنڈا ہوگا کیا؟ دیکھیے جناب، ایک جب انسان جو سیاست میں آتا ہے، جو میرا ماننا ہے، اور جو یہ پارٹی جو ہے عام آدمی پارٹی جو ہے، کیجریوال جی کی سوچ جو ہے، سیاست صرف ایسا نہیں ہے کہ آپ کو الیکشن لڑنا ہے اور آپ کو ایم ایل اے بننا ہے. ایم ایل اے تو ہمارے بنتے آئے ہیں، چاہے وہ پیسے کی بنیاد پہ، چاہے وہ چوری کی بنیاد پہ، چاہے وہ ریگنگ کی بنیاد پہ، چاہے وہ کولیبریشن کی بنیاد پہ، جو مرکزی جماعتوں سے ان کی کولیبریشن ہوئی ہے، تو سرکاریں تو بنی ہیں. این سی تو بنی ہے، 1987 کے الیکشن انہوں نے رگ کرائے، وہ سرکار تو بنی. تو اس کا مطلب ہے یہ بڑی بات نہیں ہے کہ آپ یہ بڑی بات ہے کہ آپ الیکشن میں آئے، آپ جو ہے الیکشن لڑیں، لیکن اس سے بڑی بات ہے جو مدعے اٹھانے ہیں، جو دبی ہوئی آواز ہے لوگوں کی، ان کے مسئلے ہمیں سامنے لانے ہیں. یہ بھی سیاست ہے، اور سیاست کا سب سے بڑا یہ جو ایک پارٹ ہے، سیاست کا سب سے بڑا حصہ ہے کہ آپ کو آواز اٹھانی ہے. الیکشن ہو نہ ہو، ہم لڑتے رہیں گے حقوق کے لیے. جو یہاں کے نوجوان ہیں، جو یہاں کے لوگ ہیں، ان کے حقوق کے لیے ہم لڑتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. اچھا رضوان صاحب، اگر الیکشن ہوں گے تو آپ جموں کشمیر کی سبھی سیٹوں پر لڑیں گے؟ انشاءاللہ تعالی ہم سبھی سیٹوں پہ لڑیں گے. دیکھیے، میں نے جیسے کہا کہ امتحان اس بار لوگوں کا ہے، تو انشاءاللہ تعالی جو واقعی میں لوگ جو ہے اب اویئر ہو چکے ہیں، جو لوگوں کے دل میں ہوگا انشاءاللہ تعالی وہ ووٹ کے ذریعے باہر آئے گا ایونچولی. اچھا رضوان صاحب، کیا وہ ٹریڈیشنل ویسے ہی رہے گی جیسے کہ پہلے یہاں سیاست میں رہی ہے کہ مینڈیٹ اسی کو مل رہا ہے جو جس کا اپروچ ہو، انفلوئنس ہو، جو لینڈ لارڈ ہو، جو کیپٹلسٹ ہو، یا جس کا کریکٹر ٹھیک نہ ہو، یا جس کا ریکارڈ ٹھیک نہ ہو، وغیرہ وغیرہ؟ کیا آپ بھی انہیں کو ایسے ہی لوگوں کو مینڈیٹ دیں گے کیا؟ جناب، جو آپ کے سامنے میں کھڑا ہوں، جو آپ کے سامنے انسان کھڑا ہے، یہ ایک معمولی گھر سے ہی تعلق رکھتا ہے. میں کسی سیاسی بیک گراؤنڈ سے تعلق نہیں رکھتا. میں کوئی بڑا بزنس مین نہیں ہوں. میں حالانکہ میں کچھ چیزیں جو ہے چھوڑ کے آتا ہوں، یہ اپنی چوائس ہوتی ہے، کیونکہ جب آپ لوگوں کے لیے نکلتے ہیں، obvious سی بات ہے، یہ جو ہے آپ کو بہت ساری چیزوں کی قربانی دینی پڑتی ہے، کیونکہ جب آپ کو کوئی بڑا چیز حاصل کرنا ہو. لیکن جو ہم سارے لوگ جو اس جماعت میں ہیں، میکسیمم میں آپ کو کہوں گا، میکسیمم لوگ جو ہے وہ معمولی لوگ ہیں، اور معمولی لوگ ہی جو ہے حکمران لاتے ہیں، معمولی لوگ ہی گورنمنٹ بناتے ہیں. آپ اس کی مثال دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جو پنجاب اور دلی میں جو ایم ایل ایز ہے وہ آٹو والے بنے ہیں. جو ہمارا 5 سال کا ایک سی ایم جو پنجاب میں تھا، چھنی، ان کو جو ہے ایک موبائل ریپیئر شاپ والے نے ہرا دیا. اس سے ہمیں سمجھ آتا ہے کہ عام آدمی پارٹی کی آئیڈیالوجی کیا ہے، عام آدمی پارٹی کے جو اصول ہے وہ کیا ہے، اور عام آدمی پارٹی جو ہے، جو گراؤنڈ سے جڑے لوگ ہیں، جو گراؤنڈ سے اٹھے ہوئے لوگ ہیں، جو لوگوں کی بات کرتے ہیں، جو گراؤنڈ پہ لوگ ہیں، جو ان کے مسئلے مسائل ہیں ان کی بات کرتے ہیں، انہیں کو انشاءاللہ تعالی آگے بڑھاتے ہیں عام آدمی پارٹی. آپ بھی ان لوگوں سے پیسہ لیں گے جنہیں آپ مینڈیٹ دیں گے؟
जनाब पैसों की तो बात ही नहीं है, लोग तो परेशान है, बहुत सारे लोग हमारी पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, इसलिए जा रहे हैं क्योंकि उनको पैसे नजर आते हैं बाकी जमातों में, हमारी जमात में तो पैसे ही नहीं है जनाब। तो इसी वजह से है जो बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे सरवाइव नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यहाँ पे पैसा नहीं है, यहाँ पे सोच है, और जो सोच है सबसे बड़ी ताकत है, वो पैसे को भी हराती है, वो शोहरत को भी हराती है, वो बड़े ताकतवर लोगों को भी हराती है। जब आपके पास सोच हो, और जब सही सोच हो, वही असली जुनून दिल में पैदा करती है। और जो जुनून जो होता है, जुनून ही जो है, आप अगर इतिहास उठाए, पूरे दुनिया का इतिहास उठाए, जो भी बड़े लोग हैं यहाँ पे, जो भी बड़े लोग हैं जिन्होंने इतिहास बदला है, जिन्होंने एक लोगों के लिए मिसाल कायम की है, उन लोगों ने हमेशा एक, उनके दिल में जुनून था, जज्बा था। पैसे हालांकि नहीं होंगे, लेकिन जुनून और जज्बा जो है, हमेशा आप ये कॉमन चीज पाएंगे उनके दिलों में था। और इंशाल्लाह ताला जो कश्मीर में जो हमारे साथ अवाम जुड़ी है और लोग जुड़े हैं, उनके दिल में भी जुनून और ये जज्बा है इंशाल्लाह ताला। अच्छा रिजवान साहब, केजरीवाल साहब आपके सरबराह हैं भारत में, जब उन्होंने इलेक्शन जीता तो दिल्ली के सीएम बने हैं, तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी की है कि जो लोगों को राहत मिली है। कुछ पैकेज उन्होंने दिए हैं, जैसे बिजली का मामला उन्होंने लोगों को उसमें राहत दी है। उन्होंने तकरीबन 200 यूनिट फ्री कर दिए हैं। और पानी का मामला है, उसमें भी फ्री कुछ कर दिया है। और एजुकेशन का मामला है, टोटली फ्री कर दी है एजुकेशन। और हेल्थ का सेक्टर जो है, उसमें भी उन्होंने फ्री कर दिया है। हेल्थ सेक्टर में भी लोगों की खिदमत बड़ी अच्छी तरह से उन्होंने जो कह रहे हैं वो कर रहा हूँ। तो आप अगर यहाँ जम्मू कश्मीर में, हो सकता है आप इलेक्शन जीतें और यहाँ आपकी हुकूमत हो, तो यहाँ जो जम्मू कश्मीर के लोग जूझ रहे हैं, जैसे मसाइल है, बिजली का है, पानी का है, रोड का है, चावल का यहाँ मामला है, और एजुकेशन का मामला है, और हेल्थ का भी मामला है, क्या करेंगे आप इन जो मामले हैं, जो मसाइल है, जो इश्यूज है यहाँ, क्या करेंगे आप उन इश्यूज का लेकर के? देखिए इंशाल्लाह ताला ये तो है ही। देखिए दिल्ली में गवर्नमेंट आई तो दिल्ली में बदलाव लाया, हालांकि वो भी यूटी है, वहाँ पे जो है एलजी की जो एलजी एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी मुदाखलत है, वहाँ पे जो भारतीय जनता पार्टी की मुदाखलत है वहाँ पे, वहाँ की गवर्नमेंट में। लेकिन फिर भी आप देखिए अरविंद केजरीवाल ने फिर भी बदलाव लाया वहाँ पे, इतनी मुदाखलत होके सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर्स निकलते हैं कि जो है इनके राइट्स जो है, सीएम के राइट्स जो है और गवर्नमेंट के राइट्स जो है, इनको ये दिए जाए, लेकिन उसके बाद ये एक ऑर्डिनेंस पास करते हैं ये। तो आप देखिए इस बीच में काम करना, इस बीच में बदलाव लाना, ये बहुत बड़ी बात होती है। और उसके बाद जब हमारी गवर्नमेंट पंजाब में बनी, आप पंजाब की बात करिए, पंजाब में हमने मोहल्ला क्लिनिक बनाए, पंजाब में हमने बिजली जो है मुफ्त फराहम की लोगों के लिए, पंजाब में जो है हमने जो डेलीवेजर्स है कहीं 20,000 से ज्यादा डेलीवेजर्स जो है उनको परमानेंट किया, और काफी सारे काम जो है हमने पंजाब में भी किए। तो ये जो है ये एक स्टैंडर्ड पॉलिसी है आम आदमी पार्टी की। लेकिन आम आदमी पार्टी जो है महदूद इस तक ही नहीं है, जो आने वाले वक्त में इंशाल्लाह ताला जब इनके लोग जो है आगे आगे और ज्यादा ताकत देंगे, तो इंशाल्लाह ताला ये पूरे हर जगह में बड़े बड़े काम करेंगे, इससे भी बड़े बड़े काम करेंगे। और बात रही जम्मू कश्मीर की, जो हमारी रियासत है, पिछले, जैसे मैंने कहा कि पिछले 70 साल से हमने बड़े हुक्मरान देखे, सियासी पार्टीज देखी, सियासत देखी, हमने बहुत सारी चीजें देखी हमने। तो और इस बीच में जो है जो आम इंसान है वो पिसता गया। तो हम इंशाल्लाह ताला जब हमारी गवर्नमेंट बनेगी तो ये सारी चीजें जो हम सुविधाएं जो है, फैसिलिटीज जो है, बेनिफिट जो हम बाकी रियासतों में देंगे, इंशाल्लाह ताला जम्मू कश्मीर में भी देंगे। जम्मू कश्मीर में जी। अच्छा इरफान साहब, सबसे बड़ी बात यहाँ पूरे भारत भर के लोगों को ये फेस करना पड़ रहा है कि करप्शन एक आम सी बात बन गई है, एक मामूली सी नहीं, एक बहुत बड़ा चैलेंज है यहाँ के लोगों को। करप्शन के बगैर यहाँ पे कोई काम निकलता ही नहीं है, और गरीब लोग पिस रहे हैं जैसे कि आप कर रहे हैं। तो और करप्शन के हवाले से आप क्या करना चाहेंगे? करप्शन को ख़त्म करना चाहेंगे, या करप्शन के खिलाफ किस तरह से आप उठ खड़ा होंगे, या कोई ऐसा सेमिनार भी आया, या कोई ऐसा कुछ प्रोसेशन भी नहीं हुआ आपकी तरफ से कि ये करप्शन के खिलाफ? देखिए जनाब, मैं आपको बताना चाहता हूँ हम इस टाइम पे ताकत में नहीं है यहाँ पे, लेकिन आप अगर देखेंगे चाहे वो एसआई के इम्तिहानात हो, हम पहले लोग थे लाल चौक में, हमने जलसा किया, प्रोटेस्ट किया करप्शन के खिलाफ, उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने करप्शन किए। चाहे फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज के जो धांधलियां हुई उसमें हम पहले लोग थे जो सड़कों पे आए, उसके खिलाफ हमने लड़ा। जब यहाँ पे बुलडोजर चलाए गए गरीब आवाम पे, हम पहले लोग थे जो हंगर स्ट्राइक पे बैठे। चाहे वो वोकेशनल ट्रेनर्स की बात हो, हम पहले लोग थे जो धरनों पे आए। चाहे जिस भी इंसान की बात हो,
ہم پہلے لوگ ہیں, چاہے وہ ایپٹیک کا اسکیم ہو ریسنٹلی, ہم نے وہ بات اٹھائی, ہم نے نیشنل میڈیا میں بات اٹھائی, ہم نے جو ہے ہم سڑکوں پہ آئے, ان کے ساتھ شانہ بشانہ چلے. حالانکہ ہم طاقت میں نہیں, لیکن جیسا میں نے کہا کہ سیاست صرف ایسا نہیں ہے کہ آپ کو ووٹ حاصل کرنے, سیاست یہ بھی ہے کہ سب سے بڑی جو سیاست کا حصہ ہے وہ ہے کہ آپ کو بات اٹھانی ہے اور اپنے جو حقوق ہے وہ لوگوں تک پہنچانے ہیں, اور ہم نے بات اٹھائی, انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی ہم جو ہے بات اٹھائیں گے. اچھا رضوان صاحب, آپ عام آدمی پارٹی کے سپوکس مین تو بے شک ہے, کیا آپ کا جو جنون ہے جسے آپ الیکشن میں جھونکنا چاہتے ہیں, 70 سال یا 75 سال پرانے جو سیاستدان ہیں, سیاست کے کھلاڑی ہے اور بہت بڑے پولیٹیشین ہیں یہاں کے, کیا آپ ان کو ہرا پائیں گے؟ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ جسے عزت دیتا ہے, جس کے دل میں سچائی ہوتی ہے اسے وہ کامیاب کرتا ہے. جس کے دل میں سچائی نہیں ہوگی, کامیابی صرف یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ آپ کو ایم ایل اے دے آپ اس کو کامیابی سمجھتے ہیں, اللہ آپ کو حکمرانی دے آپ اس کو کامیابی سمجھتے ہیں, یہ تو امتحان ہوتے ہیں. اصلی جو ہے اصلی کامیابی اللہ تعالیٰ دیتا ہے جب آپ کے دل میں جو ہے نیک نیتی ہو, وہ اصلی کامیابی ہے, وہ تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ایم ایل اے بننا, گورنمنٹ میں آنا, یہ تحفہ نہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے دل میں وہ شعور پیدا کرنا, آپ کے ذہن میں وہ شعور پیدا کرنا کہ آپ کو صحیح رستے پہ چلنا ہے اور لوگوں کا کام کرنا ہے اور آنیسٹلی کام کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں, جیسے میں نے کہا, میں وہی نوجوان ہوں جسے سیاست سے ایک وقت پہ بہت شدت نفرت تھی اور میں نے آج تک ووٹ نہیں دیا ہے, لیکن جو عام آدمی پارٹی ہے, عام آدمی پارٹی ایسی جماعت ہے جس نے ہم جیسے نوجوانوں کو جگایا اور ہم جیسے لوگوں کو ایک بھروسہ دلایا کہ ہاں ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے حقوق کے لیے لڑ سکتے ہیں, اپنے لوگوں کے لیے لڑ سکتے ہیں, اپنے ریاست جموں کشمیر کے لیے لڑ سکتے ہیں. اچھا رضوان صاحب, کیا جو لوگ 50 سال 70 سال سے سیاست میں ہیں اور انہوں نے وہ حکومت بھی کی ہے, منسٹر بھی رہے, ایم ایل اے بھی رہے, آپ کی نظر میں وہ لوگ جموں کشمیر کے لیے کچھ کرے ہیں کہ نہیں کیا ہے انہوں نے, یا کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, آپ ایک انسان سے سب کچھ چھین لیتے ہیں, اس سے جو ہے آپ کپڑے چھین لیتے ہیں, اس سے اس کا گھر چھین لیتے ہیں, اس سے اس کے سپنے چھین لیتے ہیں, اس سے وہ جینے کا ادھیکار چھینتے ہیں, اور جب وہ انسان بیچارہ بھوکا ہوتا ہے تو اس کو آپ بریڈ کا ٹکڑا دیتے ہیں اور وہ دوڑا دوڑا چلاتا ہے کیونکہ وہ بھوکا ہوتا ہے, اسے پتا ہوتی ہے وہ مر جائے گا اگر اس کو یہ بریڈ کا ٹکڑا بھی نہیں ملے. تو یہ جو سیاستدان یہاں کے رہے ہیں, انہوں نے ایسی حالت کی ہے کشمیر, سب کچھ چھین لیا ان سے, پھر چھوٹے چھوٹے ٹکڑے دیے, چاہے وہ کسی بھی رنگ میں ہو, چھوٹے چھوٹے بریڈ کے ٹکڑے دیے ان کو, لیکن جو ان کا اصلی کام تھا وہ انہوں نے نہیں کیا. اصلی کام دلی میں بیٹھے اروند کیجریوال جی نے کیا ہے کہ ایک بہتر انسٹیٹیوٹس دیے, وہاں پہ بہتر ایجوکیشن دی, فری ایجوکیشن دی, ہیلتھ کیئر سسٹم دیا اور فری ہیلتھ کیئر سسٹم دیا, وہاں کی فری ٹرانسپورٹیشن دیا, پورا نظام بدل دیا, گورنمنٹ سکولز میں سوئمنگ پولز دیے, ایک آٹو والے کا بچہ, ایک مزدور کا بچہ, ایک غریب کا بچہ, ایک مظلوم کا بچہ, ہر کوئی وہاں پہ پڑھ رہا ہے عالیشان سکول میں. جیسے پرائیویٹ سکولز ہوتے ہیں ویسے گورنمنٹ سکولز وہاں کے بنا دیے. آپ مجھے بتائیے 70 سال میں یہ کیا ایک یونیورسٹی نہیں بنا سکتے تھے؟ یہ جو ہمارے سیاسی جماعتیں یہاں کی ہے, ٹریڈیشنل پارٹی, چاہے این سی ہو, پی ڈی پی ہو, ہوں گے ان کے بڑے نام, لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ بڑے نام ہونے سے آپ صحیح ہو گئے. آپ مجھے بتائیں 3 سی ایم تھے ان کے, کیا یہ یہاں پہ یونیورسٹی نہیں بنا سکتے تھے اتنے 70 سال میں؟ ایک یونیورسٹی اتنی بڑی نہیں بنا سکتے تھے کہ ہمارے بچوں کو باہر جانا پڑتا ہے پڑھنے کے لیے, اور 2,500 کروڑ کشمیر سے جو ہے وہ باہر کی ریاستوں میں جاتا ہے, اس لیے جاتا ہے کیونکہ ہمارے پاس یہاں پہ یونیورسٹیز ہیں اور ہمارے بچے جو ہے باہر پڑھنے کے لیے ان کو بھیجنا پڑتا ہے. لیکن جب وہ واپس آتے ہیں ان کو لگتا ہے کہ ان کا قرضہ اٹھا کے ماں باپ ان کو باہر بھیجتے ہیں, لون اٹھا کے باہر بھیجتے ہیں, زمینیں بیچ کے باہر بھیجتے ہیں ان کو پڑھنے کے لیے. ان کو لگتا ہے کہ پی ایچ ڈی کر کے, ایم بی اے کر کے یا اور کوئی ڈگری کر کے یہاں پہ جو ہے یہاں پہ یہ اس کا روزگار ہوگا, یہاں پہ یہ نوکری لگے گا. لیکن نوکریاں کن کی لگتی ہے؟ نوکریاں لگتی ہے ان سیاستدانوں کے بچوں کی, بھتیجوں کی, بانجوں کی, اور جو ان کے جو باقی آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں ان کی نوکریاں لگتی ہے. لیکن جو بیچارہ جو یہ ایلیجبل کینڈیڈیٹ ہوتا ہے, جو باہر پڑھ کے آیا ہوتا ہے, اس کی نوکری نہیں لگتی کیونکہ اس کے پاس رشوت دینے کے لیے پیسے نہیں ہوتے. یہ حقیقت ہے جموں کشمیر کی. اچھا رضوان صاحب, کیا میسج آئے گی لوگوں کو آپ کی طرف سے, عام آدمی کی پارٹی کی طرف سے, کیجریوال صاحب کی طرف سے, لوگوں کو کیا میسج دے رہے ہیں آپ؟ میسج بس یہی ہے کہ جو طاقت ہے, اصلی طاقتور لوگ آپ ہو, اصلی طاقتور لوگ جو ہے عام جنتا ہے, اور اس طاقت کا ہمیں استعمال کرنا ہے. ہمیں بیوقوف بنایا گیا ہے,
पूरे हिंदुस्तान में और खासकर हमारी रियासत जम्मू कश्मीर में हमें ये बोला गया कि आम इंसान ताकतवर नहीं है, लेकिन असली चीज जो है आम इंसान ही ताकतवर है। आम एक हवा बनाई गई कि सियासत गंदा है, सियासत इसलिए ये सियासतदानों ने ये हवा बनाई गई कि सियासत गंदा, इसलिए कि अच्छा इंसान इसमें न घुस जाए। क्योंकि जब वो सियासत में कोई भी अच्छा इंसान जाए उसको बोलते हैं क्योंकि सियासत गाली की तरह लगती है। ये इन लोगों ने ही बनाया है सियासत हवा, ताकि अच्छे लोग ना आए, क्योंकि इनको पता है ये करोड़ों का बिजनेस है। इनके करोड़ों के बिजनेस में जो है कोई शरीकदार आएगा, इनके करोड़ों का बिजनेस जो है वो फना हो जाएगा अगर कोई ईमानदार इंसान आ गया। लेकिन केजरीवाल जी जो आम आदमी पार्टी की जो आइडियोलॉजी है वो इसी जो है इन्हीं भ्रष्टाचारी लोगों को, इन्हीं जो है करप्ट लोग हैं, इनके खिलाफ जाना है इंशाल्लाह ताला, और आवाज उठानी, सच्चाई की आवाज उठानी, और इन सारे लोगों को इस बार जो है इस बार मात देनी है। और वो कौन देगा? वो इंसान, वो लोग देंगे, आम जनता देगी जम्मू कश्मीर की इंशाल्लाह ताला। चलिए साहब, रिजवान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एडवोकेट शबीर अहमद, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आम आदमी पार्टी बारामूला। आज का हमारा जो यहाँ प्रोग्राम था, हमारे जो बारामूला के हमारे जनरल सेक्रेटरीज हैं डिस्ट्रिक्ट के जनाब जावेद अहमद डार साहब, उनके घर पे हमने पूरे बारामूला डिस्ट्रिक्ट की 7 कॉन्स्टिट्यूंसीज के ज़िम्मेदारान को बुलाया था कि हमारी 23 तारीख को तह प्रोग्राम के तहत हमारा एक जलसा हो रहा है, जिसमें हमारे कुछ ज़ुमा दिल्ली से भी आ रहे हैं। तो उसी बारे में एक स्ट्रेटजी चार्ट का आउट करनी थी, और हम यहाँ बैठे थे जावेद साहब के घर पे, तमाम 7 कॉन्स्टिट्यूंसी के ज़िम्मेदारान और हमारे यूथ के ज़िम्मेदारान। तो हमने ये प्रोग्राम तय किया कि 23 जुलाई को बारामूला डॉग बंगलो में हमने वेन्यू सेट किया है, और उस दिन हमारा एक यहाँ जलसा होगा, जिसमें दिल्ली से भी हमारे जो हैं वो ज़ुमा आएंगे, उसमें मिनिस्टर्स वगैरह जो हैं वो सब होंगे। तो हमारी तमाम जो हमारे यहाँ की गयूर अवाम है डिस्ट्रिक्ट बारामूला, कुपवाड़ा और बांडीपुरा की, उन सब से हमारी ये अपील रहेगी कि वो इस दिन जोक दर जोक आएँ और उस जलसे को कामयाब जिंदाबाद, आम आदमी पार्टी जिंदाबाद, आम आदमी पार्टी जिंदाबाद।